बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आज मैं आपके सामने दिल की वो बात रखने जा रही हूँ जो शायद मैंने कभी किसी के सामने मुँह खोलकर नहीं बताई, मगर शायद आज किसी एक दिल तक मेरी ये कहानी पहुँच जाए और इसकी ज़िंदगी बदल जाए। जैसे अल्लाह ने मेरी ज़िंदगी बदल दी थी, मेरी ज़िंदगी में सुकून अता फरमाया था, शायद आज की वीडियो देखकर इस पर अमल करके आपकी ज़िंदगी में भी सुकून आ जाए। हुआ कुछ यूँ था, मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा वाक़या आया था, एक ऐसा वक़्त आया था जब हर दर बंद होता जा रहा था। मैं बज़ाहिर ठीक थी, मुस्कुरा रही थी, लोगों से मिल रही थी, अपने घरवालों के सामने मज़बूत दिखाई देती थी, मगर हकीकत ये थी कि अंदर से मैं चूर-चूर हो चुकी थी। इतनी तकलीफ़ थी, ऐसा लगता था जैसे सीने पर कोई बोझ रखा हो, जो हर गुज़रते दिन के साथ भारी होता जा रहा हो। ना नींद आती थी, ना दिल को करार मिलता था। कुछ ऐसे मसाइल थे जिनका ना मैंने कभी किसी से ज़िक्र किया ना कर सकती थी, ना हल नज़र आ रहा था। रातों को मैं खामोशी से जाग जाती थी, बिस्तर पर लेटे-लेटे छत को देखती रहती और दिल में कहती कि या अल्लाह, कोई रास्ता तो दिखा दे। कभी आँखों से आंसू निकल आते, कभी दिल में चुभता हुआ खौफ जाग जाता कि शायद ये मसले कभी ख़त्म ही नहीं होंगे। ऐसे ही दिनों में मेरी मुलाकात एक नेक और पर्दादार आलिमा से हुई। वो अपने चेहरे पर अजब नूर लिए हुए थी। गुफ्तगू में ऐसी मिठास के दिल खुद ब खुद खींचने लगता था। मैंने इनसे अपना दिल खोल कर नहीं रखा, इनके सामने अपने बारे में कोई बात नहीं की, मगर उन्होंने एक लम्हा मेरी तरफ देखा और बोली, बेटी, तुम्हारे दिल में कुछ बोझ है, परेशान हो, लेकिन याद रखना, अल्लाह का दर कभी बंद नहीं होता। मैं हैरान रह गई। मैंने तो इनसे कुछ भी नहीं कहा, अपने बारे में कोई बात नहीं की, मगर शायद अल्लाह अपने बंदों के लिए ऐसे ही वसीले भेजता है। फिर उन्होंने मुझे बताया कि सूरह मोहम्मद एक ऐसी सूरत है जिसे अकीदत, मोहब्बत और यकीन के साथ पढ़ा जाए तो नामुमकिनात भी मुमकिन हो जाती हैं। उन्होंने कहा कि अगर दिल से और पूरी उम्मीद के साथ इसकी मन्नत मानो तो अल्लाह सहारा ज़रूर देते हैं। मैंने इस लम्हे दिल ही दिल में अल्लाह से बात की। मैंने कहा, या रब, अगर तेरे कलाम में वाकई इतनी तासीर है तो मैं तेरी इस सूरत को अपने दिल की गहराइयों से पढ़ूंगी। मेरी परेशानियों का खात्मा कर दे, मैं हमेशा तेरे शुक्र में रहूंगी। मैंने इस सूरह मोहम्मद को पढ़ना शुरू किया। किसी को नहीं बताया, किसी से मशवरा नहीं लिया, बस अपने रब और अपने दिल के साथ ये राज रख लिया। जब भी पढ़ती थी, दिल के अंदर एक हल्की सी उम्मीद जाग उठती थी। कभी कभी पढ़ते हुए आंसू बह जाते थे, कभी दिल धर धर कांप जाता। मुझे महसूस होता जैसे कोई मेरी दुआ सुन रहा है, जैसे कोई मेरी तकलीफ को जान रहा है। 7 दिन मुसलसल मैंने इससे दिल से पढ़ा, लेकिन अल्लाह की कुदरत देखें कि मेरी हाजत 7वें दिन नहीं, इससे पहले ही पूरी हो गई थी, और ऐसे तरीके से पूरी हुई कि मैंने अपने सजदे के अंदर ही रोना शुरू कर दिया। वो मसला जो मेरी हिम्मत तोड़ रहा था, वो मुश्किल जो मुझे रातों को जगाती थी, वो परेशानी जो मुझे अंदर से खा रही थी, अल्लाह ने इसे ऐसे ख़त्म किया जैसे कभी थी ही नहीं। आज मैं ये बात इसलिए बता रही हूँ कि शायद आप में से कोई बहन या भाई इसी तकलीफ़ में हो जिसमें मैं थी। कोई बेबसी में हो, कोई अपने घर के हालात से तंग हो, कोई बीमारी में फंसा हुआ हो, कोई दिल की बेचैनी में हो, कोई रिश्ते की परेशानी में हो, कोई कर्ज़ में, कोई औलाद के लिए तरस रहा हो, कोई शौहर के रवैये से तंग और कोई घर के झगड़ों से थक चुका हुआ हो। तो वो इस तरह सूरह मोहम्मद की मन्नत को माने। मेरे प्यारे सुनने वालों, मेरी प्यारी बहनों, भाइयों, कुरान अल्लाह का कलाम है, इसमें शिफा है, नूर है, उम्मीद है, और सूरह मोहम्मद इन सूरतों में से एक है जो अल्लाह के महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से मंसूब है। इसमें ऐसी तासीर है कि दिल बदल देती है, हालात बदल देती है, किस्मत बदल देती है। जब इस सूरत को पढ़ने से इतनी आसानियाँ आती हैं ना, आप यकीन माने दिल में कितना सुकून मिलता है। उलमा फरमाते हैं कि सूरह मोहम्मद को मोहब्बत रसूल के साथ पढ़ा जाए तो अल्लाह इसे रद्द नहीं करता। जो इस सूरत से जुड़ जाता है वो ऐसी राह पर चल पड़ता है जहाँ अल्लाह की मदद कदम कदम पर नज़र आती है। मैं आपसे सिर्फ एक दरख्वास्त करती हूँ कि अगर आप वाकई किसी शदीद मुश्किल में फंसे हुए हैं, अगर आपकी दुआ बरसों से कबूल नहीं हो रही, अगर आपने हर दरवाज़ा खटखटाया और खाली लौटे हैं, तो एक बार दिल से सूरह मोहम्मद पढ़ कर देखें। सिर्फ एक बार इस सूरत को मोहब्बत के साथ, यकीन के साथ, खामोशी में अपनी हाजत दिल में रख कर इसको पढ़ें। आप यकीन माने, जब आप इसको पढ़ेंगे आपको इसके असरात का असर होगा, मालूम होगा। आपने करना क्या है, जब मेरी बहन ने ये वजीफ़ा बताया, जब वो मुझे ये स्टोरी सुना रही थी, तो उसने बताया कि जुमेरात के दिन इस अमल का आगाज़ करना है। ये दिन रूहानी एतबार से बड़ी हैसियत रखता है।
اور اس نے بتایا کہ 7 دن تک روز 3 مرتبہ سورہ محمد پڑھیں، اور جب پڑھیں تو بس تصور کریں کہ آپ اللہ کے سامنے کھڑے اس سے اپنے دل کی بات کہہ رہے ہیں۔ وہ مجھے اپنا تجربہ بتا رہی تھی، میں نے سوچا میں بھی آپ کے ساتھ یہ ضرور شیئر کروں گی۔ یہ میری بڑی پیاری ایک سبسکرائبر ہے جس نے اپنے دل کی بات کہی، اپنا جو ہے ایکسپیرینس شیئر کیا، میرے ساتھ شیئر کیا۔ میں نے تب پختہ ارادہ کیا کہ میں ضرور آپ کے ساتھ یہ جو ہے بات شیئر کروں گی۔ وہ جیسے جیسے بتا رہی تھی ویسے ویسے میرے دل میں بھی سکون اتر رہا تھا۔ اس نے کہا کہ ہر بار آپ سورہ محمد پڑھتے ہوئے یہ کہیں، یا رب یہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کی صورت ہے، میری مشکل آسان فرما، میری دعا قبول فرما۔ اور پھر دیکھیں اللہ کیسے آپ کے راستے کھولتا ہے، کیسے مشکلات آسان کرتا ہے، کیسے بے سکونی کو سکون میں بدل دیتا ہے۔ یہ سب بتا کر وہ پھر کچھ وقفے کے بعد بولی کہ مجھے یاد ہے کہ ایک رات میں نے سورہ محمد پڑھ کر اپنے رب سے فریاد کی۔ رات گہری تھی، ہوا بھی رکی ہوئی تھی، لیکن میرا دل بری طرح کانپ رہا تھا۔ ظاہر ہے جب انسان کا دل پریشان ہوتا ہے تو وہ کانپتا ہے۔ اس نے بتایا کہ پڑھتے ہوئے میری آواز رند گئی، آنکھیں دھندلا گئیں۔ میں نے کہا یا اللہ بس اب میری لاج رکھ لے۔ اگلی صبح جو خبر مجھے ملی اس نے میری زندگی کا رخ بدل دیا۔ مجھے احساس ہوا کہ اللہ کبھی بندے کو تنہا نہیں چھوڑتا، صرف وہ لمحہ ہوتا ہے جب بندہ حقیقت میں رب کے سامنے جھک جائے، سچے دل سے مانگ لے۔ یقین کریں اس کی باتیں سننے کے بعد میں بھی آپ سے آج یہی عرض کروں گی کہ سورہ محمد کو اپنا لیں، اس سے اپنا تعلق گہرا کر لیں۔ یہ صورت انسان کو ایسے اٹھاتی ہے جیسے ماں اپنے بچے کو روتا ہوا دیکھ کر اسے اٹھا کر گود میں لے لیتی ہے۔ آپ کے مسئلے چاہے جتنے بڑے ہوں، اللہ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا دل ٹوٹ گیا ہے، کسی نے آپ کے دل کو چکنا چور کر دیا ہے، دکھوں سے آپ کا دل بھرا ہوا ہے، جان لیں کہ اللہ ٹوٹے ہوئے دلوں کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ ٹوٹا ہوا دل بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ دعا قبول نہیں ہوتی تو جان لیں اللہ کبھی دعا رد نہیں کرتا، وہ صرف آپ کے لیے بہترین وقت چنتا ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اللہ نے ہماری دعا سنی ہی نہیں۔ سورہ محمد ایک روحانی خزانہ ہے، ایک روشنی ہے، ایک امید ہے، ایک سہارا ہے، اور میں اس کی گواہ ہوں۔ اور یقیناً جو لوگ اس کو پڑھتے ہیں، اس کا ورد کرتے ہیں، اس کا وظیفہ کرتے ہیں، وہ بھی اس چیز کے گواہ ہیں۔ آخر میں بس یہی کہوں گی کہ میری بات کو دل سے جو ہے وہ سنیں، اس پہ عمل کریں۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کے دل کو چھوا ہو تو اسے شیئر ضرور کریے گا، اس پہ عمل کریے گا، شاید آپ کے ذریعے سے کسی اور کی زندگی بدل جائے۔ نیکی کو روکے نہیں، آگے بڑھائیں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ویڈیو کو لائک ضرور کریں تاکہ یہ ویڈیو آگے پہنچے، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں تاکہ مزید روحانی ویڈیوز میں آپ تک پہنچا سکوں۔ اللہ آپ سب کی مشکلیں آسان کرے، دلوں کو روشن کرے، دعاؤں کو قبول کرے، اور آپ کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھے۔ اگر آپ مزید ایسی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ یہ میں آپ سے بار بار ریکویسٹ اس لیے کر رہی ہوں تاکہ ہمیں ایک اچھی بات پتہ ہے اس کو ہم صدقہ جاریہ سمجھ کے دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ ملتی ہوں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و نگہبان۔